गोरे गोरे गाल पे काला काला तिल दे, एक लड़की मगरूर सी है ले गई मेरा दिल। मर गया लुट गया दिल गया मैं तबाह हो गया। तेरे बगैर मेरी जिंदगी अधूरी है। दिन भुला दो तेरा प्यार दिल से, क्या करूं तारीफ तेरी हर अदा है लाजवाब। तेरा नाजुक बदन है या कोई महका गुलाब। मैंने तुमसे तुम्हारा तो कुछ नहीं मांगा, अपनी दी हुई चीज मांगी है। एक नए रिश्ते की सूरत में खत्म करके आपकी जिंदगी में इत्मीनान और हमें बेइंतहा खुशियां दे सकती है। बड़ा ही कमीना आदमी है, यानी कि एक बीवी की होती है दूसरे से इश्क रहा है कमीना कहीं का। दोस्तों, पाकिस्तानी फिल्मों के मशहूर हीरो और 70 और 80 की दहाई के सुपरस्टार शाहिद हमीद के बारे में मशहूर था कि कैमरा उन पर आशिक था और फिल्म की शूटिंग के दौरान कैमरामैन अगर जानबूझकर भी उनका कोई शॉट गलत लेता तो वो इसी मंजर में भी फिट नजर आते। उनके बारे में ये भी मशहूर था कि उसने अपनी नई फिल्मों से ही मोहम्मद अली, नदीम और वहीद मुराद का कैरियर मुतासिर किया था और बड़े बड़े अदाकारों को घर बैठा दिया था। खूबसूरत है मेरा सनम, तेरा नाजुक बदन है या कोई महका गुलाब। कैरियर के दूसरे ही साल शाहिद ने पाकिस्तान के चौथे सुपरस्टार का एजाज हासिल किया, जबकि उनसे पहले मोहम्मद अली, वहीद मुराद और नदीम सुपरस्टार तस्लीम किए जाते थे। शाहिद के नाम ये वर्ल्ड रिकॉर्ड भी है कि अपने कैरियर के सिर्फ 8 सालों में उन्होंने 100 फिल्मों में काम किया और ये रिकॉर्ड आज तक कोई नहीं तोड़ सका। ये बात भी जानते हैं कि वहीद मुराद, मोहम्मद अली, नदीम, सुल्तान राही, सुधीर और एजाज की तरह शायद एक पुख्ता और वर्सटाइल अदाकार नहीं थे। इसके बावजूद उनकी लगातार कामयाब फिल्म और शायकीन फिल्म की उनकी पसंदीदगी हैरान मैं तो राधा मुलाजिम हूँ, इतना एडवांस मांगना नहीं मेरी हैसियत से ज्यादा है। आपने फिल्म किसके साथ देखी? मुझे तुम्हारे सर की कसम जान, अगर मैंने कोई फिल्म देखी तो सीधा मेरी से आ रहा हूँ। स्टूडियो में हम तफसील के साथ शाहिद की जिंदगी और कैरियर पर बात करेंगे और ये भी देखेंगे कि आम जिंदगी में वो कैसे इंसान थे और क्या बतौर अदाकार वो वहीद मुराद, नदीम और मोहम्मद अली का मुकाबला भी कर सकते थे या नहीं, या सिर्फ किस्मत ही उन पर मेहरबान थी। दोस्तों, अदाकार शाहिद 24 जुलाई 1950 को ओकाड़ा के एक जागीरदार खानदान में पैदा हुए। शाहिद एक उबरू और इंतहाई खूबसूरत पैदाइशी हीरो थे। अदाकार अब्बास नौशा ने फिल्म साज के तौर पर अपनी इकलौती फिल्म एक रात 1972 रिलीज बनाई तो इसमें एक खूबसूरत नौजवान शाहिद हमीद को हीरो के तौर पर कास्ट किया। कली करा लो, पुराने नामे बना लो। नगमाती फिल्म अभी बन रही थी कि दूसरे फिल्म साजों ने भी इस बने बने हीरो को कास्ट करना शुरू कर दिया और एक नया रिकॉर्ड बन गया कि जब किसी नए हीरो के अपनी फनी कैरियर के पहले ही साल में 4 फिल्में रिलीज हुई थी। दिलचस्प बात यह कि इस रिकॉर्ड को अब तक सिर्फ अदाकार बाबर अली ही बराबर कर सके हैं। शाहिद की रिलीज होने वाली पहली फिल्म हिदायतकार S.A. बुखारी की शाहकार नगमाती और ड्रामाई उर्दू फिल्म आंसू 1971 रिलीज, जो अदाकारा मुमताज की भी पहली फिल्म थी। इस सुपरहिट फिल्म का मरकजी किरदार पंजाबी फिल्मों की सुपरस्टार अदाकार फिरदौस ने किया था और अपनी यंग टू ओल्ड एक्टिंग से नाक़दीन को हैरान कर दिया था। रिवायती जोड़ी दीब और नदीम की थी, लेकिन शाहिद का मनफी किरदार ज्यादा पावरफुल था। नहीं सुनता, तुम्हारे कमाए पैसे तुम्हारे पास ही भले लगते हैं। आजकल मैं दफ्तर में फिल्मी कहानी सुन रहा हूँ। मौसीकार नजीर अली की इस म्यूजिकल फिल्म में शाहिद पर पहला फिल्मी गीत जो फिल्माया गया वो मसूद राना का गाया हुआ एक मकबूल आम कोरस गीत था, जिंदगी जिंदा दिली का नाम है। साथी गुलकाराए माला और तसव्वुर खानम थी। इसी साल शाहिद की दूसरी जबकि पहली पंजाबी फिल्म सोहना पुत्र 1971 भी रिलीज हुई, जिसमें आलिया उनकी हीरोइन थी। फिल्म का टाइटल रोल इकबाल हसन का था। शाहिद पर पहला पंजाबी गीत जो फिल्माया गया वो भी मसूद राना का था, जिसके बोलते मेरी खातिर दुनिया दे। साथी गुलकारा नसीम बेगम थी। तीसरी फिल्म वारिस 1971 भी एक पंजाबी फिल्म थी, जिसमें शाहिद ने एजाज के मुकाबिल साइड रोल किया था। जाने जा सारा जान छोड़ दे पे बनावट का गुस्सा
से छलकता प्यार शाहिद की कामयाबियों का सफर 1971 से ही शुरू हुआ था। शाहिद की चौथी मगर सोलो हीरो के तौर पर पहली फिल्म तहजीब 1971 में रिलीज हुई। हिदायतकार हसन तारी की सुपरहिट नगमाती और इस्लाही उर्दू फिल्म की कहानी और रानी की अदाकारी लाजवाब। शाहिद पर मेहदी हसन का पहला गीत जो फिल्माया गया, लगा है हुस्न का बाजार देखो, नई तहजीब के शाहकार देखो। इस मुतनाज़ गीत को मैडम नूरजहां ने भी रानी के लिए गाया था। पहले इस गीत में हुस्न का बाजार की जगह मिस्र का बाजार गाया गया था, लेकिन हकाम बाला के हुक्म पर यह तब्दीली करना पड़ी। शाहिद हसन तारिक के पसंदीदा तरीन फिल्मी हीरो थे और उनकी 1.5 दर्जन मुश्तरका फिल्मों में से ये पहली फिल्म थी। इस फिल्म की हीरोइन रानी के साथ शाहिद की तादाद 30 के लगभग थी। अपने फिल्मी कैरियर के दूसरे ही साल यानी 1972 में शाहिद की 9 फिल्में रिलीज हुई थी। ऐसे लगता था कि जैसे जन्म जन्म से वो फिल्मों में काम कर रहे थे और नए हीरो तो लगते ही नहीं थे। सूरत तो दिखा जाओ, जिस तरफ आँख उठाऊं तेरी तस्वीर। इसी दौर में उर्दू फिल्मों पर मोहम्मद अली, वहीद मुराद और नदीम का राज होता था, जबकि पंजाबी फिल्मों में सुधीर, हबीब, एजाज, यूसुफ खान, इनायत हुसैन भट्टी और कैफी बामे उरूज पर थे। शाहिद ने अपने दूसरे ही साल उर्दू फिल्मों का चौथा सुपरस्टार होने का एजाज हासिल कर लिया था। वो वाहिद उर्दू फिल्मी हीरो थे जो पंजाबी फिल्मों में भी मकबूल थे। ये और बात थी कि पंजाबी फिल्मों में वो एक मुआविन हीरो से आगे नहीं बढ़ सके। इसी साल रिलीज होने वाली शाहिद की सुपरहिट फिल्म अमराओ जाने अदा 1972 रिलीज क्लासिक फिल्म का दर्जा रखती है। तवाइफ और कोटे के मौजू पर बनाई गई हिदायतकार हसन तारिक की इस शाहकार फिल्म में अदाकारा रानी ने अदाकारी और रक़स का एक नया मायार मुकर्रर किया था। शाहिद ने एक नवाबजादे का किरदार बखूबी अदा किया। इस फिल्म की कहानी मिर्जा मोहम्मद हादी रसवा के इस नाम के नावल से माखूज थी, जो 1905 में लिखा गया। ये उर्दू का पहला नावल था। इस नामाती फिल्म में मौसीकार निसार बज़मी की कारकर्दगी बड़ी जबरदस्त। शाहिद की इसी साल की दूसरी बड़ी फिल्म एक रात थी, जो असल में उनकी पहली फिल्म थी, लेकिन रिलीज के एतबार से 11वीं फिल्म साबित हुई। इस फिल्म में दीबो और संगीता शाहिद के साथ थी, लेकिन फिल्म की कहानी सबिया खानम, संतोष और असलम परवेज के गिर्द घूमती थी। एक नजर का शिकार हो गया, कम बदल खूबी बया हो शबाब की। मोहम्मद फराज की लिखी हुई और मेहदी हसन की गाई हुई मशहूर जमाना गजल एक बार चले आओ। दीगर फिल्मों में इल्जाम शाहिद की जोड़ी संगीता के साथ थी और उन पर रोना लैला और मदरुश्ती का एक दिलकश दो गाना फिल्माया गया था, एक बात कहूँ दिल का राज कहूँ। मोहम्मद अली के साथ शाहिद की 2 दर्जन से ज्यादा फिल्मों में ये पहली फिल्म थी। फिल्म में अकेला 1972 में, मैं भी तो इंसान हूँ 1972 में शाहिद रिवायती हीरो थे, लेकिन इन दोनों फिल्मों में आसिया के साथ उनकी जोड़ी थी। इसी साल की पंजाबी फिल्म टाह 1972 में शाहिद ने पहली बार सुधीर के मुकाबिल सानवी रोल किया था और उन पर गुलाम अली का पहला सुपरहिट पंजाबी गीत फिल्माया गया था। पहली बारी आज फिल्म गैरत कानून और सर दर्दी बाजी 1972 में भी शाहिद मुआविन हीरो थे और ये तीनों कामयाब फिल्में थी। मेरी जिंदगी का प्यार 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 करने को तो सब करते हैं, एक हसीन मासूम नजरों से टकराया है। 73 में शाहिद की 1 दर्जन से ज्यादा फिल्में रिलीज हुई, जो उनकी मकबूलियत का मुंह बोलता सबूत था। साल की सबसे बड़ी फिल्म अनमोल 1973 थी, जिसने डायमंड जुबली का एजाज हासिल किया। ये फिल्म मुखबर 1959 की रीमेक थी। शबनम और शाहिद की कारकर्दगी जबरदस्त थी। इन दोनों की मुश्तरका फिल्में 1 दर्जन से ज्यादा है। घराना एक और कामयाब फिल्म थी, लेकिन दीगर फिल्में किसी बड़ी कामयाबी से महरूम रही। इसी साल नदीम की पहली डायमंड जुबली फिल्म नादान भी रिलीज हुई, लेकिन फिल्म तेरा गम रहे सलामत 1973 में नदीम ने शाहिद के मुकाबिल सानवी रोल किया था। इन दोनों की मुश्तरका फिल्मों की तादाद 1 दर्जन से ज्यादा थी। इसी साल शाहिद और रानी की एक और फिल्म एक थी लड़की 1973 के 3 हिदायतकार थे, जिनमें शरीफ नैयर, हसन तारिक और एहतिशाम जैसे बड़े बड़े नाम थे, लेकिन फिर भी ये फिल्म नाकाम रही। इस फिल्म में मिर्जा गालिब के एक फारसी कलाम को सूफी तबस्सुम के पंजाबी तर्जुमे के साथ गुलाम अली से गवाया गया था। मेरे शौक दा नई एतबार तेनू आजा वेख मेरा इंतजार आजा। फिल्म लुट गया दिल गया मैं तबाह हो गया, एक इधर एक नजर रूठ के जाने वाले, आप हंसे कभी नैन हंसे कभी।
پہلا وار بھی شاہد پر غلام علی کا ایک خوبصورت گیت فلمایا گیا تھا۔ 1974 میں شاہد کی فلموں کی تعداد 1.5 درجن تک جا پہنچی تھی، لیکن کوئی فلم کسی بڑی کامیابی سے محروم تھی۔ فلم سستا خون مہنگا پانی میں بھی یہ گیت بڑا مقبول ہوا تھا۔ جا چڑھ جا ڈولی نی اس سال کی فلم دیدار میں شاہد نے پہلی بار وہ عید مراد کے ساتھ کام کیا تھا۔ ان دونوں کی 1 درجن مشترکہ فلمیں تھی۔ وہ عید مراد کے زوال کی ایک وجہ شاہد کی بے پناہ مقبولیت بھی تھی۔ 1975 میں بھی شاہد کی 1.5 درجن فلمیں سامنے آئی۔ سب سے بہترین فلم زینت 1975 ریلیز تھی، جس میں منور ظریف نے ایک کامیڈی ویلن کا بے مثل کردار ادا کیا تھا۔ ٹائٹل رول شبنم کا تھا، جبکہ ندیم اور شاہد 50-50 ہیرو تھے۔ اس فلم میں شاہد پر فلمائی ہوئی تسلیم فاضلی کی ایک شاہکار غزل خان صاحب مہدی حسن کی آواز میں سپر ہٹ ہوئی تھی۔ رفتہ رفتہ وہ میری ہستی کا ساما ہو گئے، ناشاد نے اس کی دھن بنائی تھی۔ فلم تیرے میرے سپنے شاہد کی جوڑی کویتا کے ساتھ تھی اور ان پر مسعود رانا اور ناہید اختر کا یہ شوق دو گانا فلمایا گیا تھا، تیرے گھر ڈولی لے کے آؤں گا۔ اسی سال شاہد نے پہلی بار بابرا شریف کے ساتھ فلم میرا نا پاٹے خان 1975 ریلیز میں کام کیا تھا۔ ان دونوں نے بعد میں شادی بھی کی تھی اور 30 فلموں میں ایک ساتھ نظر آئے تھے۔ 1976 میں مسلسل تیسرے سال شاہد کی 1.5 درجن سے زائد فلمیں ریلیز ہوئی، جن میں ان کی دوسری ڈائمنڈ جوبلی فلم شبانہ 1976 ریلیز بھی تھی۔ اس فلم میں شاہد کے ساتھ بابرا شریف کے علاوہ عید مراد بھی تھے، جن کی یہ پہلی ڈائمنڈ جوبلی فلم تھی، لیکن سولو ہیرو کے طور پر ان کی کوئی فلم یہ اعزاز حاصل نہ کر سکی تھی۔ سے دنیا کے ہر ایک غم کو مٹا دیتا ہے، میں طوفان چھپائے بیٹھا ہوں، یہ نہ سمجھو کہ مجھ کو پیار نہیں۔ فلم سوریا بھوپالی 1976 ریلیز بھی ایک نغماتی فلم تھی، جس میں شاہد کے ہیروئن رانی تھی، جبکہ عید مراد ایک ثانوی کردار میں تھے، جن پر مہدی حسن کا یہ دل کو داز گیت فلمایا گیا تھا، نام آئے نہ تیرا پیار کی رسوائی میں۔ شاہد اور رانی پر یہ سپر ہٹ گیت بھی فلمایا گیا تھا، جس طرف آنکھ اٹھاؤ تیری تصویر ہے۔ ناہید اختر اور مہدی حسن کی آوازیں تھی، سیف الدین سیف کی شاعری اور حمید کی دھنیں کمال کی تھی۔ فلم دیکھا جائے گا 1976 میں شاہد پر احمد رشدی کا گائے ہوئے ایک منفرد انگلش گیت فلمایا گیا تھا، دمادہ مست قلندر، دس از سانگ آف ونڈر۔ اسی سال شاہد نے بٹی برادران کی فلم زندہ باد 1976 میں بھی کام کیا تھا۔ اسی طرح شاہد پاکستانی اردو فلموں کے واحد ہیرو تھے، جنہوں نے اردو اور پنجابی فلموں کے وقت کے سبھی بڑے ہیروز کے ساتھ کام کیا۔ یاد رہے کہ محمد علی کو عید مراد اور ندیم نے کبھی کسی فلم میں عنایت حسین بٹی کے ساتھ کام نہیں کیا تھا، جبکہ ندیم کو سدھیر اور اقبال حسن کے ساتھ بھی کبھی کسی فلم میں کاسٹ نہیں کیا گیا۔ شاہد نے 60 کی دہائی کے مقبول ہیروز حبیب کے ساتھ فلم حیوان 1975 اور کمال کے ساتھ فلم فٹافٹ 1979 میں بھی کام کیا۔ 70 کی دہائی کے دیگر ممتاز فلمی ہیروز بدر منیر، آصف خان، سلطان راہی اور غلام محی الدین کے ساتھ بھی شاہد کی متعدد فلمیں ہیں۔ 1977 میں بھی شاہد کی 1.5 درجن فلمیں ریلیز ہوئی۔ اسی سال ان کی تیسری اور آخری ڈائمنڈ جوبلی فلم اوف یہ بیویا بھی ریلیز ہوئی۔ اس سال کی فلم عاشی اور شمع محبت کے علاوہ سسرال 1977 ایک بہت اچھی کامیڈی فلم تھی، جس میں شاہد نے کلی کر کے عوامی کردار میں اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا تھا۔ مہدی حسن نے اپنی ڈگر سے ہٹ کر شو گیت گائے تھے، بانڈے کلی کرا لو شاہد پر فلمائے ہوا ایک سپر ہٹ گیت تھا۔ روپے میں بڑے چھوٹے، چاہے چمچے چاہے کرچے چاہے گڑوے چاہے لوٹے، ساری ایک نظر کا شکار ہو گیا، کہ تیری روح میرے جسم میں سوائی ہے۔ اسی سال شاید یہ ایک فلم انسان 1977 میں 7 معروف موسیقاروں نے ایک گیت کمپوز کیا تھا اور سبھی گیت مہنا سے گوائے گئے تھے، جبکہ 2 موسیقاروں نے بیک گراؤنڈ میوزک دیا تھا۔ اس طرح سے ایک فلم میں 9 موسیقاروں کا منفرد ریکارڈ بنا۔ 1978 میں شاید 1 درجن سے زائد فلموں کے ہیرو تھے۔ اپنے فلمی کیریئر کے صرف 8ویں ہی سال میں 100 فلمیں مکمل کر کے شاید نے ایک نیا ریکارڈ قائم کیا تھا، جو آج تک برقرار ہے۔ پاکستان کے کسی بھی فلمی ہیرو نے فلموں کی سینچری اتنی کم مدت میں مکمل نہیں کی۔ یہ اس لیے ممکن ہوا کہ 70 کی دہائی میں سالانہ 100 کے اوسط سے فلمیں بنتی تھی، جو پاکستانی فلموں کے انتہائی عروج کا دور تھا۔ اسی سال کی فلم ابھی تو میں جوان ہوں 1978 میں شاہد کی جوڑی شبنم کے علاوہ سبیہ خانم، نیر سلطانہ اور مینا داؤد کے ساتھ بھی تھی، جن پر فلم کا ٹائٹل سانگ بھی فلمایا گیا تھا۔ فلم آبشار میں شاہد پر مہدی حسن کا یہ مشہور زمانہ گیت فلمایا گیا تھا، بہت خوبصورت ہے میرا صنم۔ اسی سال کی ایک فلم شیشے کا گھر میں 60 کی دہائی کے عظیم فلمی
ہیرو وید مراد نے اپنے زوال کے دور میں شاہد کے مقابل ویلن کا رول کیا تھا۔ نظر الاسلام ہدایت کار تھے۔ فلم بہت خوب 1978 میں شاہد نے 4 الگ الگ کردار ادا کیے۔ 1979 میں ایک بار پھر 1.5 درجن فلمیں شاہد کے کریڈٹ پر تھی۔ فلم خوشبو میں مہنات اور میدیسن کا یہ گیت سپر ہٹ ہوا تھا۔ میں جس دن بلا دوں تیرا پیار دل سے۔ فلم نیا انداز میں اے نیئر کا ایک سپر ہٹ گیت ضد نہ کر اس قدر جانے جا، حرج کیا ہے مسکرانے میں بھی شاہد پر یہ گانا فلمایا گیا تھا۔ فلم مسٹر رانجھا 1979 میں شاہد نے ایک ماڈرن رانجھا کا کردار ادا کیا۔ گلوکار رجب علی نے موسیقی ترتیب دی تھی اور مسعود رانا نے شاہد کے لیے یہ گیت گایا تھا۔ اے محفل کے لوگوں سن لو۔ اپنے ابتدائی 9 برسوں میں سوا 100 سے زائد فلموں میں کام کرنے کے بعد 80 کی دہائی میں شاہد اپنی اہمیت کھو چکے تھے۔ گو ان 10 برسوں میں شاہد نے 50 سے زائد فلموں میں کام کیا، لیکن ایکشن فلموں کے سلطانی دور میں کوئی خاص فلم نہیں تھی۔ حسن طارق نے ماضی کی عظیم فلم شہید 1962 ریلیز کا ریمیک وطن 1981 کے نام سے بنایا تھا اور شاہد کو مرکزی کردار دیا تھا، جبکہ محمد علی اور ندیم جیسے لیجنڈ ثانوی کرداروں میں تھے، لیکن یہ فلم کسی بھی شعبے میں اصل فلم کا مقابلہ نہ کر سکی۔ فلم مرزا جٹ 1982 میں بھی شاہد کو یوسف خان کی جگہ ٹائٹل رول ملا تھا، جس پر انہوں نے بطور احتجاج مقابلے میں فلم جٹ مرزا 1982 ریلیز بنائی تھی، لیکن یہ دونوں فلمیں اعجاز کی مرزا جٹ 1967 کے معیار تک نہ پہنچ سکی اور نہ ہی یہ دونوں ہیروز اعجاز کی کردار نگاری کا طلسم توڑ سکے۔ فلم ساتھی 1980 میں انیر اور رجب علی کا یہ سپر ہٹ گیت شاہد پر فلمایا گیا تھا۔ او ہمدم او ساتھی مجھے تیری دوستی پہ ناز ہے۔ اردو فلموں کے عظیم ہیروئن شبنم نے اپنے فلمی کیریئر کے آخر میں 2 پنجابی فلموں مالکا اور بازی 1987 میں کام کیا تھا۔ شاہد یوسف خان اور سلطان رہی کے ساتھ معاون ہیرو کے طور پر دونوں فلموں میں موجود تھے۔ 90 کی پوری دہائی میں شاہد کی گنتی کی چند فلمیں تھی۔ گزشتہ 20 برسوں سے متعدد فلموں میں چھوٹے موٹے یا خصوصی کرداروں میں نظر آتے رہے۔ اب تک کی ان کی آخری فلم شریکے دی آگ 2019 ہے۔ شاہد نے متعدد ٹی وی ڈراموں میں بھی کام کیا۔ شاہد صاحب 70 کی دہائی میں اردو فلموں کے سپر سٹار تو تھے ہی، لیکن ایک اوسط درجے کے اداکار تھے۔ 60 سے زائد پنجابی فلموں میں کسی خاص کارکردگی کا مظاہرہ نہیں کر پائے۔ بڑے لابالی طبیعت کے مالک تھے۔ اپنے عروج کے دور میں غیر پیشہ ورانہ سرگرمیوں کی وجہ سے فلم سازوں کے لیے اکثر و بیشتر درد سر بنے رہتے تھے۔ اپنے عروج کے دور میں بابرا شریف اور رانی کے ساتھ کام کرنے سے انکار کر دیا۔ خود کوئی فلم نہ بنا سے لیکن مقدر اور تحفہ جیسی نامکمل فلموں پر سرمایہ کاری کی۔ شاہد حمید کا تعلق اوکاڑا کے ایک جاگیردار خاندان سے ہے۔ 1950 میں لاہور میں پیدا ہوئے، خود اعداد مردانہ وجاہت کی وجہ سے اپنے دور کے سب سے پرکشش اور مقبول ترین فلمی ہیرو تھے۔ اپنے قدرتی حسن کا بھرپور فائدہ اٹھایا اور شادی شدہ ہونے کے باوجود کسی ہرجائی بورے کی طرح من پسند کلی اور پھولوں کے رس چوستے رہے۔ کم عمری میں ماں کی شفقت سے محروم ہو گئے تھے۔ شاید یہی وجہ تھی کہ شاہد کو پختہ عمر کی عورتوں سے خاص لگاؤ تھا۔ 50 کی دہائی میں فلمی کیریئر کا آغاز کرنے والی اداکارہ زمرد سے شادی کی اور اس کی ایک بچی کے باپ بنے۔ پھر دوست اور سیما کے ساتھ بھی نام آیا۔ بابرا شریف اور عشرت چودھری کے ساتھ نکاح کے دوران یہ بڑے مختصر رہے۔ عاشقانہ مزاج کی وجہ سے فلمی کیریئر کے آغاز ہی میں محفل 20 سال کی عمر میں ان سے شادی کروائی گئی۔ 3 بیٹوں کے باپ ہے، جن میں ایک معروف ٹی وی اینکر کامران شاہد بھی ہے۔